वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार समेत आला सतह का वफ़द भी हमरा। वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर सऊदी अरब गए। वो नवी फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में शिरकत करेंगे और पाकिस्तान में आलमी सरमायाकारी और पायदार तरक्की के लिए सलाहियतों पर इजहार भी करेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यौम सियाह कश्मीर पर पैगाम। 27 अक्टूबर 1947 तारीख का सियाह तरीन दिन है। भारतीय अफवाज ने श्रीनगर पर कब्जा करके बैनुल-अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी की। सदर जरदारी ने कहा, कश्मीरी अवाम दहाइयों से भारतीय जबर का सामना कर रहे हैं। सदर मुमलिकत का आलमी बरादरी से इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर भारत से जवाब तलबी का मुतालबा। उनका कहना था, पाकिस्तान कश्मीरी अवाम की सियासी, सफारती और अखलाकी हमायत जारी रखेगा। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का दौरा बांग्लादेश। दौरे के दौरान बांग्लादेशी क़यादत से मुलाकातों में इलाकाई सूरत-ए-हाल और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। दोनों ममालिक का दिफाई ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने कहा, पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ बिरादराना ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। जनरल साहिर शमशाद ने सिलहट में स्कूल ऑफ इन्फेंट्री एंड टेक्स्ट का दौरा किया। बांग्लादेशी क़यादत ने पाक अफवाज के पेशा वराना मयार और कुर्बानियों को सराहा। पाकिस्तान और यूरोपीय पार्लियामेंट के वफ़द के दरमियान GSP+ फ्रेमवर्क के तहत ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकात में वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान ने यूरोपीय वफ़द से तिजारत, सरमायाकारी, इंसानी हकूक़ पर तबादला ख्याल किया। जाम कमाल खान ने कहा, पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन के साथ ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। यूरोपीय अरकान पार्लियामेंट ने इस्लाहात और शफ़ाफियत की कोशिशों को सराहा। दोनों फरीकों ने पायदार तरक्की के लिए ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया। सोने की कीमतों में कमी आने लगी। फी तोला सोना 3300 रुपये की कमी से 4,30,362 पर आ गया। आलमी मार्केट में फी और सोने की कीमत में $33 कमी हुई, $4080 पर आ गया। 10 ग्राम सोने की कीमत 3,68,966 रुपये हो गई। तुर्किया में पाक अफगान मुज़ाकरात के दौरान सरहद पर फितनाल खारिज का वार। शेरदिल सिपाहियों ने भारतीय स्पॉन्सर्ड खारिज के अज़ाइम खाक में मिला दिए। शिमाली वज़ीरिस्तान और कुरम में दरअंदाजी 25 दहशतगर्द मारे गए। बहादुरी से मुकाबला करते 5 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। शोहदा में हवलदार मंजूर हुसैन, सिपाही नुमान इलियास कियानी, सिपाही मोहम्मद अदील, सिपाही शाहजहान और सिपाही अली असगर शामिल। स्पिन वाम शिमाली वज़ीरिस्तान में 15 दहशतगर्द अंजाम को पहुंचे, 4 खुदकुश बमबार शामिल। कुरम के इलाके खाकी में 10 दहशतगर्द मारे गए। हलाक दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और बारूदी मवाद बरामद। ISPR के मुताबिक दरअंदाजी के वाक़यात अफगान हुकूमत के इरादों पर संजीदा सवालात उठाते हैं। पाकिस्तान मुसलसल अफगान हुकूमत से मुअस्सर बॉर्डर मैनेजमेंट को यकीनी बनाने का कह रहा है। तवक्को है अफगान बरी हुकूमत मुआहिदे के मुताबिक जिम्मेदारियाँ पूरी करेगी। अफगान हुकूमत खारिज को पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन के इस्तेमाल से रोके। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म का दरअंदाजी नाकाम बनाने पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। दिफाए वतन में जान कुर्बान करने वाले 5 शोहदा को खिराज अकीदत। वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर सऊदी अरब के दौरे पर रवाना। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार समेत आला सतह का वफ़द भी हमरा। वज़ीर आज़म रियाज में नवी फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में शिरकत करेंगे। जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर में भारतीय जबर के 78 साल। आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कश्मीरियों का यौम सियाह। कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए शहर शहर रैलियाँ। शुरका के कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर अमीर मकाम की क़यादत में कश्मीर यकजहती वॉक। दफ्तर ख़ारजा से डी चौक तक एहतजाजी रैली। हुर्रियत क़यादत सेक्रेटरी ख़ारजा आमना बलोच, दफ्तर ख़ारजा के हुक्काम और शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। भारतीय कब्जे के खिलाफ नारे, कश्मीर की आज़ादी तक हिमायत जारी रखने का आज़म। यौम सियाह पर 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की गई। पाक स्वीट होम के नन्हे बच्चे की कश्मीर के लिए पुरजोश तकरीर ने समा बांध दिया।
کشمیریوں کو بھارتی تسلط سے جلد آزادی ملے گی۔ کشمیری عوام جدوجہد آزادی میں اکیلے نہیں، 24 کروڑ پاکستانی ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا یوم سیاہ پر پیغام۔ صدر مملکت نے 27 اکتوبر کو تاریخ کا سیاہ ترین دن قرار دیتے ہوئے کہا، بھارت کے حالیہ اقدامات خطے کے امن کے لیے خطرہ ہیں۔ بھارت کشمیریوں کو ان کی اپنی سرزمین پر اقلیت میں بدلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وزیر اعظم کا کشمیریوں کی ہر فورم پر حمایت جاری رکھنے کا اعلان۔ اقوام متحدہ سے حق خود ارادیت کی قراردادوں پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ 7 دہائیوں سے ظلم اور جبر کے باوجود کشمیریوں کا عزم، حوصلہ اور جدوجہد آج بھی ناقابل تسخیر ہے۔ اس دن تک کشمیریوں کی حمایت جاری رہے گی جب تک ان کا آزادی اور انصاف کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو جاتا۔ سندھ حکومت جدوجہد آزادی میں کشمیریوں کے شانہ بشانہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا، کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے، ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں، دنیا کو بھارت کے مظالم پر خاموش نہیں رہنا چاہیے۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا، 27 اکتوبر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ظلم عارضی ہوتا ہے مگر آزادی کی جدوجہد ابدی۔ کراچی میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پیپلز سیکریٹریٹ سے مزار قائد تک کشمیر ریلی۔ وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ، طلباء اور طالبات اور شہریوں کی بڑی تعداد شریک۔ شرکاء کے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف نعرے۔ پیپلز پارٹی رہنما شازیہ مری نے کہا کہ عالمی برادری کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کو یقینی بنائے۔ 27 اکتوبر کو مقبوضہ جموں و کشمیر پر بھارت کے غاصبانہ قبضے کا اقدام تاریخ عالم کا سیاہ باب ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا خصوصی پیغام۔ کہا، پاکستان ہمیشہ مقبوضہ جموں و کشمیر کے بھائیوں کی اخلاقی اور سفارتی حمایت کی پالیسی پر عمل پیرا رہے گا۔ کشمیر اور پاکستان لازم و ملزوم ہے، کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ آپریشن بنیان المرصوص میں بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ امریکی صدر کا وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر کو عظیم قرار دینا بھارت کے لیے ایک اور شکست کے مترادف ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت اور عوام کا کشمیریوں سے بھرپور اظہار یکجہتی۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کی سربراہی میں سول سیکریٹریٹ سے گورنر ہاؤس تک ریلی۔ طلباء، سول سیکریٹریٹ، ملازمین اور شہریوں میں کی شرکت۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا، آزاد مقبوضہ جموں کشمیر کی عوام کا بنیادی حق ہے، ہم کشمیریوں کی جدوجہد آزادی میں ان کے شانہ بشانہ ہیں۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی ادارے بھارتی مظالم کا نوٹس لیں، اقوام متحدہ کشمیر پر اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کرائے۔ آج 27 نومبر ہے، جو کشمیری کتنی دہائیوں سے ایز اے بلیک ڈے مناتے ہیں۔ میں مشال حسین ملک پوری دنیا کے سامنے بھارت کو عالمی کٹہرے کے سامنے کھڑا کرتی ہوں۔ 78 ایئرز گزر گئے ان کے قبضے کو، اور یونائٹڈ نیشنز کی جو قراردادیں آج بھی ہمارے معصوم لاکھوں کشمیری شہداء کی لاشوں تلے دبی ہوئی ہیں۔ 27 اکتوبر کو بھارت نے کشمیریوں کی مرضی کے بغیر ٹینکوں کے ذریعے ریاست پر قبضہ کیا۔ کشمیر آج بھی دنیا کا سب سے زیادہ ملٹری قبضہ زدہ خطہ ہے۔ یوم سیاہ پر حریت رہنما مشال ملک کا یوم سیاہ پر پیغام۔ حریت رہنما عبدالحمید لون نے کہا کہ یہ دن کشمیریوں کو درپیش شدید مشکلات کی یاد دہانی بھی کرواتا ہے۔ کشمیری عوام گزشتہ 7 دہائیوں سے اپنے بنیادی حقوق سے مسلسل محروم ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی حکومت کے غیر قانونی تسلط کے خلاف ایفل ٹاور کے سامنے زبردست احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرے میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی بڑی تعداد میں شرکت۔ شرکاء کے کشمیر کے پرچم، بینرز اور پلے کارڈز اٹھا کر بھارت کے خلاف نعرے۔ عالمی برادری سے بھارتی مظالم کا نوٹس لینے کا بھی مطالبہ۔